अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। और आप सब कैसे हैं? और मुझे उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अल्लाह पाक आप सबको खैरियत से रखे। तो जनाब, आज जो है ना, बात करने वाली हूँ मैं कुछ कड़वी सी, लेकिन कड़वी बात को बात करने की कोशिश करेंगे हम मीठे लहजे में। जैसे कि हम बहुत कड़वी गोलियां होती हैं ना, तो ऊपर शुगर की कोटिंग कर लेते हैं, या कैप्सूल जो होता है उसके अंदर बहुत कड़वी मेडिसिन होती है और ऊपर जनाब कवर वो चढ़ा देते हैं एक फीका सा, ताकि आप उसको निगल सकें। तो आज मेरी वीडियो है ख़ुसूसन अपने भाइयों के लिए, अपने बेटों के लिए, अपने मर्द हजरात के लिए, जो है ना हर चीज़ पे अपनी अजारादारी समझते हैं। आप कहते होंगे कि मैं हमेशा मर्दों के ही शायद ख़िलाफ़ बात करती हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ, मैं करना नहीं चाहती लेकिन मुझे करनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि देखिए, अगर हम निकलते हैं सड़क पे, यानी अगर हम गली में निकलते हैं, तो वो समझते हैं हमारे बाप की गली है और इसमें से गुज़रने वाली ख़वातीन को ताकना, ताड़ना और उन पे गुफ्तगू करना, उन पे आवाज़ें कसना हमारा है हक। अगर हम चढ़ें रोड पे जनाब, तो रोड उनको लगता है कि रोड है उनके दादा का, और यहाँ पे हम जो चाहें ख़वातीन पर कर सकते हैं आवाज़ें। अब सड़कों और रोडों की तो बात छोड़िए जनाब, जो जो चीज़ें पाकिस्तान में मौजूद हैं, जैसे फेसबुक, जैसे इंस्टा, जैसे यूट्यूब, जैसे इस जैसी और कोई भी ऐप्स, यहाँ पे जितना आप लोगों का हक है ना कि आप इनको एंजॉय करें, इन पे काम करें या इन पे जो भी करें, तो उतना ही यकीन कीजिए हमारा भी हक है। हम भी फेसबुक यूज़ कर सकते हैं, हम भी अपने वहाँ जो है ना रिश्तेदारों से, अपने फ्रेंड्स से और अपने हम ख्याल लोगों से बात कर सकते हैं, उनको ऐड कर सकते हैं। और लेकिन देखिए, जो फेसबुक यूज़ करने आया है ना, वो इसलिए नहीं आया कि वो वहाँ अकेला बैठ के वो बांसुरी बजाएगा, नहीं, ऐसा नहीं होता। आपकी फ्रेंड लिस्ट में सिर्फ आपके रिलेटिव्स नहीं होते, बाहर से और लोग भी होते हैं, और जब बेशक हम उन्हें अपनी मर्ज़ी से ऐड करते हैं, लेकिन इस ऐड करने का ये नहीं मतलब होता है कि देखें, अगर किसी खातून ने आपको ऐड कर लिया तो वो तो जनाब आपके ऊपर 100 जान से आप समझते हैं शायद फ़िदा हो गई है, तो तभी उसने मुझे ऐड कर लिया। ऐसा कोई सीन नहीं होता। तो आप हजरात क्या करते हैं, जैसे ही आपको फॉलो किया जाता है टिकटॉक पे, जैसे ही आपको फेसबुक पे हमारे इसमें मैसेंजर में मिलती है रसाई, और जैसे ही आप आते हैं तो आप एक लफ्ज़ ख़वातीन को लिखते हैं जान, या आप लिखते हैं डियर, या आप लिखते हैं प्यारी, ठीक है। इस तरह के जो लफ्ज़ हैं ना, वो आप इस्तेमाल करते हैं हमारे लिए, चाहे वो छोटी एज की ख़वातीन हैं, लड़कियां हैं, या बड़ी एज की। आपको तो उम्र से कोई दिलचस्पी नहीं है ना, आपकी तो अजारादारी, आप समझते हैं कि हर एज की ख़वातीन जो है ना, वो जो आई हैं फेसबुक पे, या वो आई हैं टिकटॉक पे, या वो आई हैं यूट्यूब पे, तो वो तो जनाब आपकी तसल्लुत में आ गई ना, तो कोई मसला ही नहीं है। ऐसी औरतों को इसी तरह तो पुकारना चाहिए। यही तो हमारी माओ ने हमें तरबियत दे के भेजा, ठीक है। तो आप लोग ये लफ्ज़ लिखते हैं, कभी भी कोई किसी खातून ने आपको लिखा है जान, या किसी खातून ने आपको डियर लिखा है, या आप किसी खातून ने आपको इस तरह से पुकारा है जैसे आप इनको पुकारते हैं? आपको कौन हक देता है इस तरह पुकारने का? आज मैं आपको ना एक नक्शा खींच के दिखाती हूँ, ठीक है, और शायद उस नक्शे की मदद से आपको समझ आ सके कि आप लोग करते क्या हैं। जनाब, ये मेरा पैगाम है उस भाई के लिए, ये मेरा पैगाम उस बेटे के लिए, और ये मेरा पैगाम उस
مرد حضرت کے لیے جو اپنی بے سری اور گندی سوچ کے ساتھ ان سب جگہوں پہ ہوتے ہیں موجود۔ جناب آپ صبح ہو چکی ہے، ٹھیک ہے، اور آپ کا صبح صبح دروازہ ہوا ہے نوک، ٹک ٹک ٹک، یا بجی ہے بیل، اور آپ کی والدہ ماجدہ نکلی ہیں دروازے پہ۔ اب دروازے پہ کھڑا ہے دودھ والا۔ اب دودھ والے نے کیا کیا؟ دودھ والے نے آپ کی ماں کو کہا میری جان برتن لے آؤ اور دودھ لے جاؤ، ٹھیک ہے۔ اب وہ آپ کی جو ماں ہے، جو میری جان کہلائی، وہ برتن لائی اور دودھ لے کے چلی گئی۔ اب جناب تھوڑی دیر اور گزری ہے اور دروازہ پھر بجا ہے۔ دروازہ نہیں بجتا، زیادہ تر آج کل بیل بجتی ہے، ہاں جی، تو بیل بج گئی ہے۔ آپ کی والدہ ماجدہ جو ہیں وہ دوبارہ گئی ہیں دروازے پہ، اور دروازے پہ تو کھڑا تھا اخبار والا۔ تو اخبار والے نے کیا کیا؟ اخبار والے نے کہا مائی ڈیئر اخبار لے لیجیے۔ اب مائی ڈیئر نے اخبار لے لیا۔ اب وہ اخبار لے کے جو ہے نا وہ آ گئی ہیں گھر، اور گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ گزر چکے ہیں، اور اب کی بار بیل پھر بجی ہے۔ اور اب کی بار جو شخص کہتا ہے نا دوسروں کو میری جان، اب اس کی بیوی گئی ہے دروازے پہ، ٹھیک ہے، بیوی گئی ہے دروازے پہ، اور نیچے کھڑا تھا کوڑے والا۔ تو کوڑے والے نے اس کو دیکھ کے بڑی خوبصورت اسمائل گھٹیا قسم کی پاس، اور کہا میری جان اپنے گھر کا کوڑا مجھے دے دو اپنے مبارک ہاتھوں سے، ہے نا۔ تو پھر اس کی جان نے جو ہے نا وہ کوڑا اٹھا کے اس کو دے دیا، اور وہ کوڑے والا لے کے چلا گیا، ٹھیک ہے۔ اور یہ پریکٹس ہر اس گھر میں ہوگی جس کے مرد حضرات دوسری خواتین کو اپنی رعایا سمجھ کے اس کے ساتھ غلط لفظ بولتے ہیں، اور اس کو اپنے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ان کو پیش کرتے ہیں اپنی دوستیوں کی پیشکش۔ تو جناب اگر آپ یہ سب کر رہے ہیں تو یہ آپ کے ساتھ بھی ہوتا ہوگا، اور ہو رہا ہوگا، اور ہوگا، کیونکہ یہ حدیث سے نبوی ہے کہ دیکھیں اگر آپ کسی کو بری نگاہ سے دیکھتے ہیں یا آپ اپناتے ہیں زنا کا راستہ، اور وہ راستہ پھر آپ کے گھر تک چلا جاتا ہے۔ اگر آپ دوسروں کو احترام دیں گے، اگر آپ دوسری عورتوں کو اپنی ماں بہن کی طرح عزت دیں گے، تو وہ عزت آپ کے گھر کی خواتین کو آٹومیٹکلی ملے گی۔ اور اگر آپ دوسرے کے گھر میں بری نیت سے یا بری نگاہ سے جھانکیں گے، تو یہ پھر جھانکنا جو ہے نا یہ آپ کو پڑے گا مہنگا، اور آٹومیٹکلی یہ چیزیں آپ کے گھر کی طرف چلی جائیں گی۔ آپ کی جو بری نگاہ ہے نا وہ لوٹ کر آپ کے گھر کی طرف جائے گی، اور آپ جہاں کسی اور کو دیکھ رہے ہوتے ہیں نا وہاں بہت سے کوئی اور جن پہ شاید آپ کو بہت ہوتا ہوگا یقین اور بہت ہی ہوتا ہوگا مان، لیکن وہ بھی دیکھیں گے آپ کے گھر کو اسی نگاہ سے جس نگاہ سے آپ نے کسی دوسرے کی بیٹی کو دیکھا، آپ نے کسی دوسرے کی بہن کو دیکھا، آپ نے کسی دوسرے کی بیوی کو دیکھا۔ تو میرے بھائیوں، میرے پیارے بھائیوں، اب آپ نے مجھے کمنٹ میں دینا ہے جواب۔ کیا آپ اپنے پاکستان، جس کو ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان کہتے ہیں، ایسا معاشرہ بنانا چاہتے ہیں جہاں عورت ہر کسی کی جان ہو؟ کیا ایک عورت ہر کسی کی جان ہو سکتی ہے؟ کیا ایک عورت ہر کسی کی دوست ہو سکتی ہے؟ کیا ایک عورت ہر کسی کی محبوبہ ہو سکتی ہے؟ ایسا نہیں ہوتا۔ اور جو ہے نا میڈیا پہ آ کے کام کرنے والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ بھی آپ کے خواتین کی طرح بالکل گھریلو خواتین ہوتی ہیں، اور خدا را جو ہے نا ان کو کام کرنے دیجیے سکون کے ساتھ، ان کی زندگی کو مشکل مت کریں۔ اگر آپ اپنی بہنوں، اپنی ماں جیسی خواتین کو جو ہے نا آسانی نہیں دے سکتے تو ان کی راہ میں روڑے بھی مت اٹکائیں، اور ان کے لیے مشکلیں بھی جو ہے نا وہ کھڑی نہ کیا کریں۔ اور یہ چیزیں آپ کی تربیت کا پتہ دیتی ہیں۔ اور اللہ پاک مجھے اور آپ کو دے ہدایت، اور مجھے دے اجازت۔
اللہ حافظ.